Assalamualaikum and welcome to my YouTube channel Raja TV Official. I'm your host Raja Junaid Aslam back with the new vlog. उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने सुनने वाले नाजरीन बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह परवरदिगार हम सब पर अपना करम और फज़ल यूं ही जारी और सारी रखे। आज के वीलॉग में मैं आपके सामने तारीख के चंद हकाइक रखने वाला हूं कि किस तरह 9 मई की बगावती जमात जिसका सरगना आज अडयाला जेल में अपने करतूतों की वजह से चक्की पीस रहा है और एक ऑर्गेनाइजेशन से पॉलिटिकल पार्टी का सफ़र कैसे तय किया गया। 9 मई की बगावती जमात के सरगना के एक नए सफ़र का आगाज़ शुरू होता है आफ्टर 1992, जिसमें वो एक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर काम करना शुरू करता है जिसकी बुनियाद ही चंदे, फितराने, ज़कात और अतिये पर रखी जाती है, जिसमें हमारे कौमी तौर पर तारीखी हकीकत देखी जा सकती है। फिर किस तरह से उस वक्त के मुंतखब वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ ने 9 मई की बगावती जमात के सरगना को ज़मीन अलाट की और फिर किस तरह से एक भारी रकम देकर एक फलाही काम का आगाज़ करवाया गया। लेकिन उसके बाद ये शख्स अपने तौर पर कभी हिंदुस्तान फंडिंग लेने पहुंच जाता, कभी इंग्लिस्तान फंडिंग लेने पहुंच जाता और हर उस मुल्क ज़कात और फितराने के पैसे लेने पहुंच जाता एक फलाही काम के नाम पर। फलाही काम के नाम पर पैसे हैंटते हैंटते इस शख्स ने लेट 90s में गोल्ड स्मिथ नेटवर्क की मदद से अपनी पॉलिटिकल पार्टी का आगाज़ किया, बनाई, जिसको इब्तदाई कई सालों तक किसी ने वोट देना मुनासिब नहीं समझा। और इस ऑर्गेनाइजेशन को ना तो मैं पहले दिन से ना मैंने कभी इसको सियासी जमात माना है और ना मैं इस जमात को, इस ऑर्गेनाइजेशन को सियासी जमात समझता हूँ। और देखा जा सकता है कि किसी हद तक मुशर्रफ ने उस दौर में इसको सपोर्ट किया, लेकिन उसके जाने के बाद ये बेयारो मददगार हो गया। लेकिन उसके बाद 2007-2008 में एक न्यू सर्कल हमें देखने को मिलता है जिसमें टॉप क्लास जनरल्स, जजेस, ब्यूरोक्रेट्स और हर ताकतवर हल्का इसके गंदे खेल में शामिल हुआ। और जिन टॉप क्लास जनरल्स और जजेस ने हमारे बेहतरीन इदारों को तबाही के दहाने से पे पहुंचा दिया और 9 मई की बगावती जमात के सरगना को फुली सपोर्ट करना शुरू किया, जिसका शोर हमने सही मानों में जाकर 2013 के इंतखाबात के वक्त देखा और उसके बाद से लेकर अब तक हमारे मुल्क के साथ जो ज़्यादती की गई आज वो पूरी दुनिया ने देखी। एक बेहतरीन इकॉनमी को बर्बाद करवाया गया इस कम ज़र्फ इंसान के ज़रिए। मेडिसिन्स हो, ऑटो इंडस्ट्री हो, गोल्ड हो, डॉलर हो, एक लंबी लिस्ट है। सब कुछ तबाह बर्बाद करवाया गया इस कम ज़र्फ इंसान के ज़रिए। हम कभी, मैं समझता हूँ कि सोच भी नहीं सकते थे कि हमारे मुल्क के साथ इतना बड़ा जुल्म किया जाएगा। इस सारे जो मैं समझता हूँ जो सारा घिनौना अमल, इसमें शामिल वो तमाम वो जनरल्स और जजेस हैं जिन्होंने इस कम ज़र्फ इंसान को 2007 और 8 के बाद एक टॉप क्लास तरीके से पुश्त पनाही देना शुरू की और एक प्रॉपर प्लान के ज़रिए अवाम में इसकी बिलावजह की हाइप क्रिएट करना शुरू की और जिसका नतीजा आज हर गरीब और दरमियाने तबके का बंदा और फैमिलीज भुगत रहे हैं। लेकिन जहां से मैं समझ सका हूं आफ्टर 1992 मकसद बहुत क्लियर हो चुका था। जिस तरह से गोल्ड स्मिथ नेटवर्क ने इस शख्स को पहले अपना दामाद बनाया और उसके बाद ये सफ़र नहीं रुका। इस ऑर्गेनाइजेशन को फॉरेन हिंदू फैमिलीज
جوش فیملیز اور قادیانیز نیٹورکس نے سپورٹ کرنا شروع کیا چندے کے نام پر، لیکن صحیح میں وہ چندہ ایک سیاسی جماعت جو ایک کھڑی کر دی گئی تھی اس کے لیے جمع کیا جانے لگا، اور فلاحی کاموں کا صرف نام رہ گیا۔ جو فلاحی کام تھے وہ اپنی جگہ رہ گئے، اور اس کے لیے ایک پراپر الگ سے گراؤنڈ پیدا کیا گیا۔ اب یہ جو ساری فنڈنگ تھی اس قدر سٹرونگ تھی، اور اس آرگنائزیشن کے پیچھے اب تک وہ تمام طاقتور حلقے ہیں جن کے آگے افسوس کے ساتھ آج ہماری اسٹیٹ سمیت ہمارے ادارے گھٹنے ٹیکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور اسی بات کا دکھ ہے۔ کیا ہماری کوئی خود مختاری ہے؟ کیا ہم اپنے فیصلے خود نہیں لے سکتے؟ امریکہ سمیت تمام ممالک ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن ہم ایک خود مختار قوم ہیں، اور ہم اپنے سزا اور جزا کے فیصلے خود لے سکتے ہیں، اور ہم کسی کو جواب دہ نہیں ہیں۔ اس کا ریزن ہم ایک آزاد ریاست ہیں، لیکن جس طرح سے اس آرگنائزیشن کے ذریعے پاکستان کے ہر ادارے کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی گئی اور آج بھی جاری ہے، جس پہ شامل آج بھی چند ٹاپ کلاس جنرلز ہیں، ٹاپ کلاس ججز ہیں، ٹاپ کلاس بیوروکریٹس ہیں، اور اسی بات کا دکھ ہے، دکھ ہی اسی بات کا ہے کہ ہماری اسٹیٹ کہاں کھڑی ہے، ہماری اسٹیٹ کے ادارے کہاں کھڑے ہیں، کیوں ہمارے ادارے آج بھی اپنی ادارے کی کالی بھیڑوں کو عبرت کا نشان نہیں بناتے، کیوں ہماری اسٹیٹ ہچکچاہٹ کا شکار ہے۔ It's a very big question mark again. It's a very big question mark. Pakistan state and our institutions should take strict actions under the Constitution of Pakistan from now on. And باقی یہ آرگنائزیشن اور اس کے پیچھے موجود طاقتیں اور اسکرپٹ رائٹرز یہی شور ڈالیں گے کہ یہ سیاسی انتقام کیا جا رہا ہے، اور یہ مطلب یہ وہی تمام رونا دھونا، اور کبھی امریکہ کے آگے جا کے پاکستان کو ڈی فیم کرنے کی کوشش کریں گے، کبھی یو کے کی پارلیمنٹ میں پاکستان کے خلاف کچھ بھی لکھ کے کسی بھی ذریعے سے بھجوا کے پاکستان کو ڈی فیم کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہی کر سکتے ہیں، لیکن اب ان کا منجن مزید بکنے نہیں دیا جائے گا، نہ بکنے دے سکتے ہیں ہم۔ اینڈ اسٹیٹ آف پاکستان اور ہمارے اداروں کو اپنی رٹ برقرار رکھتے ہوئے ان تمام کرداروں کو پاکستان کے لیے، پاکستان کی موجودہ اور آنے والی نسلوں کے لیے ان کو نشان عبرت بنانا ہوگا۔ اور آپ دیکھیے گا پاکستان انشاءاللہ ترقی بھی کرے گا، پاکستان میں سیاسی، جمہوری اور ہر اعتبار سے استحکام بھی آئے گا، اور پاکستان انشاءاللہ جلد اپنے پیروں پر کھڑا ہوگا انشاءاللہ۔ تو اس ویلاگ کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ اسی سب سے جڑے رہیے گا، اور میں جڑے رہتے ہوئے میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں بہت جلد حاضر ہوں گا۔ اور remember, please do subscribe my YouTube channel, hit the bell icon, and please do like and share my content. This is your host Raja Junaid Aslam, and Allah Pak hum sab ka hami و ناصر ہو۔ اللہ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔